अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स। आज हमारी इस वीडियो के अंदर ज़िंदगी के बहुत अहम 5 सुनहरी असूल बयान किए जा रहे हैं। दरअसल दुनिया के अंदर 2 तरह के लोग पाए जाते हैं। एक वो लोग हैं जो कि मटीरियलिस्टिक हैं, यानी सिर्फ दुनिया को चाहते हैं, दुनिया आबाद करना चाहते हैं और हर तरह के काम कर जाते हैं कि उनकी दुनिया बहुत अच्छी और संवर जाए, और अपनी राह में किसी को भी रुकावट नहीं बनने देते और ऐसे ऐसे तरीके अपनाते हैं कि वो तरक्की की सीढ़ियाँ चढ़ते चले जाते हैं। मगर एक वक्त ऐसा आता है कि उनको भी बीट करने वाले पीछे से आके उनको बीट कर जाते हैं और उनको गिरा देते हैं और पीछे वाले लोग आगे निकल जाते हैं। और दूसरी तरह के वो लोग हैं दुनिया के अंदर जो कि अल्लाह और उसके रसूल को मानने वाले हैं। यानी अल्लाह ने जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 5 असूल बताए, जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों तक पहुँचाए, वो इंसान इन असूलों पर अमल कर रहे हैं, जिसकी वजह से उन्हें दुनिया में भी कामयाबी मिलेगी और आखिरत में भी कामयाबी मिलेगी। अब दूसरी टाइप के जो लोग हैं जो अल्लाह और उसके रसूल पर अमल करने वाले हैं, उनके लिए जो सुनहरी असूल रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किए हैं, वो असूल कुछ इस तरह से हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन हम लोगों को मुखातिब करते हुए फरमाया, कौन है जो मुझसे सीख ले ये ख़ास बातें, फिर वो ख़ुद इन पर अमल करे या दूसरे अमल करने वालों को बताए। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं हाज़िर हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़राए शफ़क़त मेरा हाथ अपने दस्ते मुबारक में ले लिया और गिन कर ये 5 बातें बताईं। पहली बात, जो चीज़ें अल्लाह ने हराम करार दी हैं इनसे बचो और इनसे पूरा पूरा परहेज़ करो। अगर तुमने ऐसा किया तो तुम बहुत बड़े इबादत गुजार हो। इसकी तशरीह कुछ इस तरह से है कि हराम चीज़ों से इंसान को बचने के लिए कहा गया है और हलाल चीज़ें जो बयान की गई हैं उनको इस्तेमाल करने के लिए कहा गया है, जिसकी मिसाल हलाल रोज़ी है, यानी रिज़्क़ हलाल कमाना। अगर इंसान रिज़्क़ हलाल कमाएगा तो वो समझ लें कि एक तरह से वो इबादत गुजार इंसान है। दूसरी बात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाई कि अल्लाह ने जो तुम्हारी किस्मत में लिखा है इस पर राज़ी और मुतमईन हो जाओ, और अगर ऐसा करोगे तो तुम बड़े बेनियाज और दौलतमंद हो जाओगे। यानी इसकी तशरीह कुछ इस तरह से है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों को जो कुछ भी अता किया है, इंसान उस चीज़ पर राज़ी हो जाएं। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिसको जितना रिस्क अता किया है उसको उतना ही रिस्क मिलेगा, ना उससे कम मिलेगा और ना ही उससे ज़्यादा। इसी तरह से ऑफिसेस यानी दफ्तरों में देख लें, जिनकी तनख्वाहें मुकर्रर की गई हैं, वो इसी लिहाज से मुकर्रर हैं कि वो शख्स ना उस तनख्वाह से ज़्यादा पैसे ले सकता है और ना ही कम पैसे ले सकता है। यानी जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लिख दिया है बस वही इंसान को मिलकर रहेगा। तीसरी बात, अपने पड़ोसी के साथ अच्छा सलूक करो। अगर ऐसा करोगे तो तुम मोमिन कामिल हो जाओगे। इसकी तशरीह कुछ इस तरह से है कि पड़ोसी का बहुत बड़ा हक़ है। इंसान को लम्हा लम्हा देखते रहना चाहिए कि आपके पड़ोसी में किसी को कोई तकलीफ़ तो नहीं है, किसी को कोई परेशानी तो नहीं है, किसी के घर में खाना रिस्क है या नहीं है। इन तमाम चीज़ों को देखने वाला इंसान और उन तमाम ज़रूरियात को, यानी पड़ोसियों की ज़रूरियात को पूरा करने वाला इंसान कामिल मोमिन होगा। इसी तरह से चौथी बात,
جو تم اپنے لیے چاہتے اور پسند کرتے ہو وہی دوسرے لوگوں کے لیے بھی چاہو اور پسند کرو، اور اگر تم ایسا کرو گے تو حقیقی مسلم اور پورے مسلمان ہو جاؤ گے۔ اب اس کی تشریح کچھ اس طرح سے ہے، جو چیز آپ خود کھاتے ہیں وہی اپنے ملازم کو کھلائیں، جو چیز آپ خود پہنتے ہیں وہی چیز اپنے ملازم کو پہنائیں، جو کچھ آپ کے پاس ہے آپ اس میں سے لوگوں کو بانٹتے ہیں تو ایک مناسب مقدار کے اندر سب کو برابر برابر بانٹ دیں تاکہ سب کی ضروریات پوری ہو سکیں۔ اس طرح سے انسان حقیقی مسلم اور پورا مسلمان ہو جائے گا۔ پانچویں بات، زیادہ مت ہنسا کرو کیونکہ زیادہ ہنسنا دل کو مردہ کر دیتا ہے۔ اس کی تشریح کچھ یوں ہے، بہت سارے لوگ ہیں ایک دوسرے کی مذاق اڑاتے ہیں، ہنستے ہیں، مگر وہ یہ خود نہیں سوچ رہے ہوتے کہ کچھ لمحے کے بعد ان پر بھی ہنسا جائے گا، ان کی بھی مذاق اڑائی جائے گی۔ اس طرح سے انسان کا دل مردہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ یہ تھے وہ 5 سنہری اصول جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانوں کو بتائے، اور ان 5 اصولوں پر انسان جب عمل کرتا ہے تو اس کو اللہ رب العالمین دنیا میں تمام چیزوں سے نواز دیتے ہیں، اور وہی شخص دنیا کے اندر کامیاب انسان ہوتا ہے۔ اور اسی کامیابی کی بیسس کے اوپر، یعنی اسی کامیابی کے تمام اصولوں کی بیسس کے اوپر جب انسان آخرت کی طرف جاتا ہے تو اس کو بھی اللہ رب العالمین آخرت میں بھی اسی طرح سے کامیابی نواز دیتے ہیں۔ اب مکمل طور پہ اس حدیث کی تشریح کچھ اس طرح سے ہے، دین کی ساری باتیں ہی اہم اور قابل عمل ہیں، لیکن کبھی کبھار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خاص موقع پر بہت ہی اہم باتیں ذکر فرمائیں اور ان کی اہمیت کی طرف بھی مختلف الفاظ سے اشارے فرمائے، جیسا کہ اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ 5 باتیں بتائیں۔ آپ نے مخاطبین میں خاص مطلب پیدا کرنے کے لیے اور ان کے دلوں کو پوری طرح بیدار اور متوجہ کرنے کے لیے پہلے ارشاد فرمایا کہ میں اس وقت کچھ خاص باتیں بتانا اور سکھانا چاہتا ہوں، تم میں سے کون ان کو سیکھنا چاہتا ہے، لیکن اس کو ان باتوں کا یہ حق ادا کرنا ہوگا کہ وہ خود ان پر عمل کرے اور دوسروں کو بھی بتلائے تاکہ وہ بھی عمل کریں، یعنی وہ بھی دنیا میں بھی کامیابی حاصل کر سکیں اور آخرت میں بھی اللہ رب العالمین ان کو کامیابی نصیب فرمائے، آمین۔ یقیناً آپ سب لوگوں کو یہ زندگی کے 5 سنہری اصول پسند آئے ہوں گے اور ان پر یقیناً آپ لوگ عمل بھی کریں گے۔ اگر میری ویڈیو یہ پسند آئے تو ضرور مجھے سبسکرائب بھی کر دیجیے گا، لائک بھی کر دیجیے گا اور شیئر کے بٹن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ وہ تمام دوسرے فیملی ممبرانس اور فرینڈس کے ساتھ آپ شیئر بھی کر سکیں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کیجیے گا تاکہ میری نیکسٹ آنے والی ویڈیوز وہ بھی آپ دیکھ سکیں اور ان سے بھی استفادہ حاصل کر سکیں۔